अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जाएंगे वो मेरा बेसिकली फेवरेट टॉपिक है, जिसको हम कहते हैं नार्सिसिस्टिक। ठीक है, नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर बेसिकली है पर्सनालिटी डिसऑर्डर। मैं इसके बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगी कि वर्ड निकला कहाँ से है, इस तरह क्या होता है इसमें और क्या नहीं होता, ताकि थोड़ा सा आप लोगों की नॉलेज में आ जाए। बेसिकली नार्सिसिस्टिक जो वर्ड है ये नार्सेसियस से निकला है। ठीक है, नार्सेसियस ये बेसिकली एक ग्रीक लेजेंड ने इसको बहुत मज़े से डिफाइन किया है कि एक बंदा था जिसका नाम नार्सेसियस था। वो किसी कुएं के साथ बैठा था और उसको ना कुएं के पानी में अपना रिफ्लेक्शन नजर आया। ठीक है, तो जब वो उस पानी में वो अपने आप को देख रहा था तो उसको अपना बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा। और इतना वो अपने आप पे फिदा हो गया था उस टाइम पे कि वो पानी में मुसलसल देखता रहा और इतना वो बेंड डाउन हो गया था कि उसका पाँव स्लिप हो गया और वो कुएं में गिर गया। और जब वो कुएं में गिरा तो वो मर गया। ठीक है, अब नार्सेसियस तो मर गया, लेकिन कुछ अर्से बाद वो कुएं का पानी जो है वो खुश्क हो गया और वहाँ पे एक बहुत खूबसूरत पूल निकल आया। ठीक है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत पूल। वो इतना खूबसूरत था, इतना प्यारा पूल था और उस पूल की जो खुशबू थी वो इतनी ज़्यादा प्यारी थी कि हद नहीं है, बहुत अट्रैक्ट करती थी लोगों को वो पूल। ठीक है, लेकिन क्या था कि वो पूल पॉइजनस था, जहरीला था। उसके इर्द गिर्द जितने भी पूल निकलते थे वो सारे के सारे मर जाते थे, मुरझा जाते थे, या कोई भी उस पूल को टच करता था तो पॉइजनस जो है उसको अफेक्ट करता था। ठीक है, तो ये नार्सेसियस जो है उस फ्लावर को भी नार्सेसियस फ्लावर कहा गया था, उस फूल को भी। ठीक है, तो बेसिकली जो नार्सिसिस्टिक है ये उस नार्सेसियस से निकला है कि खुद बेशक अगर प्यारे हो ना हो अलग बात है, लेकिन इतना ज़्यादा खुद पे फिदा हो जाना कि दूसरों के लिए नुकसानदेह होना। तो बेसिकली जो नार्सिसिस्टिक है ये एक पर्सनालिटी डिसऑर्डर बन गया है हमारे पास। ठीक है, नार्सिसिस्टिक का क्या मतलब होता है, ज़्यादातर जो नार्सिसिस्टिक किस्म के लोग होते हैं वो खुद को बहुत ज़्यादा ग्रैंडियोस में होते हैं, खुद को ग्रैंडियोसिटी एक फीलिंग दिला रहे होते हैं। ठीक है, ग्रैंडियोसिटी का क्या मतलब है, खुद को कुछ समझना, बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस रखना अपने आप से भी और दूसरों से भी। ठीक है, ये जो नार्सिसिस्टिक होते हैं ना बेसिकली ये क्या होते हैं कि ये खुद पे फिदा बहुत होते हैं, बहुत ज़्यादा। ठीक है, अपना आप इनको बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा होता है, इनको बहुत एडमायरेशन की ज़रूरत होती है, हर टाइम चाहते हैं कि कोई हमारी तारीफ़ करे, सेंटर ऑफ अटेंशन बनना चाहते हैं ये लोग। ठीक है, इसके अलावा क्या करते हैं कि इनका जो दूसरा बेसिकली प्रॉब्लम होता है वो ये होता है कि बहुत ज़्यादा अपने जो सक्सेस है इनके उन चीज़ों को बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, मतलब ओवर एक्सप्लेनेशन दे रहे होते हैं अपने सक्सेस की। ठीक है, अपने टैलेंट्स की बहुत ज़्यादा ओवर एक्सेजरेशन कर रहे होते हैं ये। मतलब फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास एक अच्छी चीज़ है या जो फॉर एग्जांपल मैंने कुछ अच्छा पहना है तो मैं ना उसको बहुत बढ़ा चढ़ा के पेश करूँगी। ठीक है, दूसरों के सामने कि मेरे जैसी चीज़ तो किसी के पास है ही नहीं, और ख़ुद को कुछ समझना, अपनी चीज़ों की तारीफ़ें करना और दूसरों से ये एक्सपेक्ट रखना कि वो उनको बहुत ज़्यादा एडमायर करेंगे। ठीक है, और इसके अलावा जो नार्सिसिस्टिक जो लोग होते हैं ना बेसिकली इनमें एक और चीज़ भी होती है, ये ख़ुद को बहुत यूनिक समझते हैं, बहुत ज़्यादा यूनिक डिफरेंट समझते हैं दूसरों से, अपने आप को सिमिलर या कॉमन लोगों में शुमार नहीं करते नार्सिसिस्टिक लोग जो होते हैं। ठीक है, और इसके अलावा जो है इनकी बहुत ज़्यादा फैंटेसी लाइफ होती है, मतलब बहुत फैंटेसी में रहते हैं ये लोग। ठीक है, फैंटेसी मतलब कि वो जो ख्वाबों की दुनिया होती है ना उनमें ये लोग रह रहे होते हैं, और ख्वाबों की दुनिया में रहते हुए बहुत बड़े बड़े ख्वाब देखना, वो अपने वो सबसे बहुत बड़े ख्वाब देखना कि मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा। ठीक है, इसके अलावा जो नार्सिसिस्टिक होते हैं ये अपने आप को बहुत बड़े बड़े लोगों के साथ शुमार करते हैं जो बहुत बड़ी पर्सनालिटीज़ होती है। फॉर एग्जांपल मैं कहूँ कि मेरा तो इमरान खान दोस्त है। ठीक है, तो इस तरीके से अपने आप को बहुत वेल नोन और जो बहुत पॉपुलर और हिट पर्सनालिटीज़ होती है उनके साथ खुद को शुमार करना। तो ये जितने भी चीज़ें मैंने बताई हैं, लोगों को अट्रैक्ट करना, अपने आप की तारीफ़ें बहुत ज़्यादा करना, बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस रखना, एडमिरेशन चाहना, सेंटर ऑफ अटेंशन बनने की कोशिश करना, और अपने जो सक्सेस हैं या जो भी टैलेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा ओवर एक्सेजरेशन उनकी करना। ठीक है, इसके अलावा जो है इनको अपने आप को बहुत यूनिक समझना, बहुत डिफरेंट समझना। ठीक है, और दूसरे लोगों को एडमायरेशन मतलब चाहिए होती है कि भाई लोग हमारी तारीफ़ करें और हम मतलब हमें एडमायर करें। ठीक है, हमसे इम्प्रेस हो सके,
اور یہ ساری جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ نارسسٹک پرسنالٹی میں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. تو اب اس میں سب سے بڑا جو ایک پرابلم آتا ہے نارسسٹک پرسنالٹی والوں کے ساتھ، سب سے بڑا پرابلم وہ تعلقات میں ہوتا ہے. یہ کبھی بھی تعلقات کو مینٹین نہیں کر پا رہے ہوتے، ٹھیک ہے. ایک یہ ہو گئے اور ایک بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر ہو گیا. یہ تعلقات کو مینٹین نہیں کر سکتے. بارڈر لائن کا بھی پھر میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی. تعلقات کو کیسے مینٹین نہیں کر سکتے؟ فار ایگزامپل ایک ہسبینڈ وائف ہے. اب ہسبینڈ وائف میں اگر ایک بندے کو نارسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے تو آپ مجھے بتائیں کہ تعلقات کیسے مینٹین ہو سکتے ہیں. فار ایگزامپل ہم بیوی کا لے لیتے ہیں. میں مردوں کا اکثر کہہ دیتی ہوں تو پھر مجھے واٹس ایپ پہ بھی میسیجز آتے ہیں کہ میڈم آپ مرد کا ذکر زیادہ کر رہی ہیں، آپ کہہ رہی ہیں کہ مرد کو یہ پرابلم ہو تو آپ فیمیلز کا بھی بتائیں. تو میں اس وجہ سے فیمیل کا بولوں گی. اگر ایک بیوی کو نارسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اپنے آپ کو کچھ سمجھے گی، اپنی چیزوں کو بہت زیادہ بڑھا چڑھا کے بیان کرے گی. اور ان کا سب سے بڑا پرابلم ایک اور یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں انڈرسٹینڈ کریں، بجائے اس کے کہ لوگوں کو انڈرسٹینڈ کریں. ان کو انڈرسٹینڈ ہونا بہت ضروری ہے کہ بھئی مجھے لوگ انڈرسٹینڈ کریں، میں جو کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، میں دوسروں کو انڈرسٹینڈ نہیں کروں گا. تو اگر ایک بیوی کو یہ چیز ہے تو وہ کبھی بھی شوہر کو انڈرسٹینڈ نہیں کرے گی. وہ کبھی بھی گھر کے کسی اور چیزوں میں وہ گھر کے کاموں میں بھی حصہ نہیں لے گی کہ یہ تو میرے اس کے مطابق نہیں ہے، میں تو اس چیز کے لیے نہیں بنی ہوں، آئی ایم ناٹ میڈ فار آل دیز تھنگس، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے فار ایگزامپل اگر وہ کوئی ایسی چھوٹی ہسبینڈ یا کوئی چھوٹی سی جاب کرتا ہے یا کچھ بھی تو بیوی کو ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. اور اگر وہ کم پیسے دیتا ہے یا اپنے اس کے مطابق پیسے دیتا ہے تو اس کو وہ بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ بیوی جو نارسسٹک بیوی ہوتی ہے فار ایگزامپل یہ بہت زیادہ ہائی ایکسپیکٹیشنس کے ساتھ اور بہت زیادہ ایک اونچے خواب اور فینٹیسی لائف رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں. تو پھر وہ بیوی اوبویسلی انہیں فینٹیسی میں رہنے کی کوشش کرے گی جو کہ پوری نہیں ہو سکے گی. تو ان کے بیچ میں بہت زیادہ تعلقات جو وہ خراب ہو جاتے ہیں. تو نارسسٹک پرسنالٹی والوں کا سب سے بڑا جو افیکٹ ہے وہ ریلیشن شپس پہ ہوتا ہے، چاہے وہ آپ کے ہسبینڈ وائف کا ریلیشن شپ ہو، آپ کے سبلنگس کے ساتھ ہو، آپ کے دوستوں کے ساتھ ہو. بہت زیادہ انسٹیبل ریلیشن شپس ہوتے ہیں. تو اب میں تھوڑا سا اس پہ آؤں گی کہ ٹریڈس ہوتے ہیں اور ایک اسٹیٹ ہوتا ہے. اسٹیٹ مطلب جو انزائٹی اور ڈپریشن کی جو کنڈیشنز ہوتی ہیں وہ اسٹیٹ میں آتی ہیں نا. اسٹیٹ مطلب کہ وہ کچھ ٹائم کے لیے ہوتی ہے، پھر اس کا علاج ہو جائے تو وہ ٹھیک ہو جاتی ہے. لیکن جو پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہوتے ہیں وہ ٹریڈس ہوتے ہیں. ٹریڈس مطلب کہ ایک عرصے دراز سے وہ چیز چلتی آ رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اب اسی میں ایک ہمارے پاس ایوائڈنٹ پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے، بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے، اسکیزوٹائپر پرسنالٹی ہے، اس کے علاوہ اینشیس پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے، تو ہسٹریونک ہے. اب اینشیس پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے نا، اس میں بھی پتہ ہے کیا ہوتا ہے کہ ایک بچہ جو بچپن سے فار ایگزامپل بچپن سے وہ اس کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، باہر نہیں جاؤ، یہ ہے وہ نہیں کرو، یہ نہیں کرو. اس کے اندر انزائٹی جو وہ کھوٹ کھوٹ کی بڑھ رہی ہے، ٹھیک ہے. تو 15 سال 18 سال کے بعد اس بچے جو ہے وہ بڑا آدمی بھی بن جائے نا تو وہ انزائٹی کا ہی شکار ہوگا. وہ نئے کام کرنے سے ڈرے گا، وہ نئے لوگوں سے ملتے ہوئے ڈرے گا، اس کے اندر انزائٹی بہت زیادہ آ چکی ہوگی، ٹھیک ہے. تو یہ بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ بچپن سے ایک چیز فیل کرا کے تو وہ آپ کے ٹریٹ میں چلی جاتی ہے. تو ٹریٹس کا یعنی کہ جو پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہیں ان کا علاج ٹائم پہ کروانا بہت ضروری ہے. ہر ایک چیز کا علاج ٹائم پہ کروانا ضروری ہے، لیکن ان کا علاج جو ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ لانگ لاسٹنگ ہوتا ہے. مطلب جو انزائٹی ڈپریشن کے پیشنٹس ہوتے ہیں نا ہمارے ساتھ جتنے بھی ہیں تو وہ تو سارے مطلب 2 مہینوں میں، کچھ 5 مہینوں میں، کچھ 1 سال میں ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن جو پرسنالٹی ڈس آرڈرز کے ہوتے ہیں نا ان کے 2 3 4 سال 5 سال تک ان کے جو علاج ہے وہ کنٹینیو رہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ان کی سائیکو تھراپی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. ان کو سائیکو تھراپی کی ضرورت ہوتی ہے، میڈیکیشنس کی اتنی نہیں ہوتی کیونکہ ٹریڈس ہیں. تو ٹریڈس کو نہ اپنے جو ٹریننگ ہے اپنے مینٹل ٹریننگ اس کے دوران ہی آپ اپنے ٹریڈس کو جو ہے وہ ٹھیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تھینک یو.